बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम स्टार्ट करेंगे खालिद बिन वलीद की दास्तान की 15वीं किस्त। तो जिन दोस्तों ने पिछली किस्तें नहीं देखी वो पिछली किस्तें लाजमी देखें ताकि अगली तमाम किस्तों को समझने के लिए उनको आसानी हो जाए। तो दोस्तों, कहानी स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। तो दोस्तों, स्टार्ट करते हैं आज की 15वीं किस्त। 18 मार्च 627 ईस्वी बरोज़ मंगल मदीने की फ़िज़ा खामोश हो गई। सर्दी खासी थी, हवा बंद हो गई, मौसम खुशगवार हो गया, लेकिन ये तूफ़ान से पहले की खामोशी थी। अचानक आंधी आ गई जो इस कदर तेज़ थी कि ख़ैमे उड़ने लगे। आंधी की तेज़ी और इसकी चीखों से घोड़े और ऊँट भी घबरा गए और रस्सियाँ तुड़वाने लगे। मुसलमानों की इज्तिमागाह सला की पहाड़ी के ओट में थी, इसलिए आंधी इन्हें इतना परेशान नहीं कर रही थी जितना कि मक्का के लश्कर को। कुरैश खुले मैदान में थे, आंधी इनका सामान उड़ा रही थी, खैमे उड़ गए या लपेट दिए गए थे। लश्कर के सरदार और सिपाही अपने ऊपर हर वो कपड़ा डालकर बैठ गए थे जो इनके पास था। इनके लिए ये आंधी खुदा का कहर बन गई थी। इसकी चीखों में कहर और गज़ब था। अबू सुफियान बर्दाश्त ना कर सका। वो उठा, इसे अपना घोड़ा नज़र ना आया। करीब ही एक ऊँट बैठा था। अबू सुफियान ऊँट पर चढ़ बैठा और इसे उठाया। मौरख इब्न अशाम की तहरीर के मुताबिक अबू सुफियान बुलंद आवाज़ से चिल्लाने लगा, ए अहले कुरैश, ए अहले गुतफ़ान, काब बिन असद ने हमें धोखा दिया है। आंधी हमारा बहुत नुकसान कर चुकी है। यहाँ ठहरना बहुत ख़तरनाक है। मक्का को कूच करो, मैं जा रहा हूँ, मैं जा रहा हूँ। इसने ऊँट को मक्का की तरफ दौड़ा दिया। खालिद को आज वो मंज़र याद आ रहा था। तमाम लश्कर जिसे मक्का से मदीना की तरफ कूच करते देखकर इसका सीना फ़ख्र से फैल गया था और सर ऊंचा हो गया था। अबू सुफियान के पीछे पीछे डरी हुई भेड़ों की तरह जा रहा था। खालिद और उमर बिन अल-आस ने अपने तौर पर सोचा था कि हो सकता है मुसलमान अकब से हमला कर देंगे। चुनाचा उन्होंने अपने सवार दस्तों को अपने काबू में रखकर लश्कर के अकब में रखा। अबू सुफियान ने ऐसे हिफाजती इक़दाम की सोची ही नहीं थी। ऐसे पसपा होते लश्कर में वो आदमी नहीं थे जो मारे गए थे, और इस लश्कर में नईम बिन मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु भी नहीं थे। कुरैश का लश्कर चला तो नईम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आंधी से फ़ायदा उठाते हुए खंदक में उतर गए और रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पहुँच गए थे। आज खालिद मदीना की तरफ इसी रास्ते पर जा रहा था जिस रास्ते से इसका लश्कर नाकाम वापस गया था। इसे शेखीन की पहाड़ी नज़र आने लगी थी। आंधी ने तारीख़ इस्लाम का रुख मोड़ दिया। आंधी ने यह हकीकत वाज़े कर दी कि खुदा हक़ परस्तों के साथ होता है। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुश्मनों की पसपाई तिनकों की मानद थी जो आंधी में उड़ जाते हैं और इन्हें एक दूसरे की खबर नहीं होती। खालिद को ये परेशानी लाहक थी कि मुसलमान ताक़ुब करेंगे, लेकिन मुसलमानों ने ताक़ुब की सोची ही नहीं थी। इस आंधी में ताक़ुब और लड़ाई मुसलमानों के ख़िलाफ़ भी जा सकती थी। जिस दुश्मन को खुदा ने भगा दिया था इसके पीछे जाना दानिशमंदी नहीं थी। अलबत्ता रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म से चंद एक आदमियों को बुलंदियों पर खड़ा कर दिया गया था कि वो दुश्मन पर नज़र रखें। ऐसा ना हो कि दुश्मन कहीं और जाकर रुक जाएं और मुनज़्ज़म होकर वापस आ जाएं। आंधी इतनी मिट्टी और रेत उड़ा रही थी कि थोड़ी दूर तक भी कुछ नज़र नहीं आता था। बहुत देर बाद 3-4 मुसलमान घोड़सवार इस जगह से खंदक फलांग गए जहाँ से अकरमा और खालिद के घोड़ों ने खंदक फलांगी थी। वो दूर दूर तक चले गए। इन्हें उड़ती हुई गर्द और रेत के सिवा कुछ नज़र ना आया। वो रुक गए लेकिन वापस ना आए। शाम से कुछ देर पहले आंधी का ज़ोर टूट गया और फ़िज़ा साफ़ हो गई और नज़र दूर तक काम करने लगी। दूर उफ़क़ पर ज़मीन से गर्द के बादल उठ रहे थे। वो अहले कुरैश और इनके इत्तेहादी कबाइल की पसपाई की गर्द थी जो डूबते सूरज की आखिरी किरणों में बड़ी साफ नज़र आ रही थी। ये गर्द मक्का को जा रही थी। ताक़ुब में जाने वाले मुसलमान सवार इस वक्त वापस आए जब रात बहुत गहरी हो चुकी थी। खुदा की कसम, उन्होंने वापस आकर बताया, वो जो हमारे अकीदे को तोड़ने और मदीना की ईंट से ईंट बजाने आए थे वो मदीना से इतनी दहशत लेकर गए हैं कि रुक नहीं रहे, कहीं पड़ाव नहीं कर रहे। क्या रातों को मुसाफिर पड़ाव नहीं किया करते? क्या लश्कर रातों को भी चलते रहते हैं? वही चलते रहते हैं जो मंजिल तक बहुत जल्दी पहुंचना चाहते हों। अहदीस और मौरखों की तहरीरों के मुताबिक रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब यकीन हो गया
کہ دشمن گھبراہٹ کے عالم میں بھاگا ہے اور ایسا امکان ختم ہو چکا ہے کہ وہ منظم ہو کر واپس آ جائے گا، تب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کمر سے تلوار کھولی، خنجر اتار کر رکھ دیا اور اللہ کا شکر ادا کر کے غسل کیا۔ اس رات کی کوکھ سے جب صبح نے جنم لیا، وہ مدینہ والوں کے لیے فتح و نصرت اور مسرت و شادمانی کی صبح تھی۔ ہر طرف اللہ اکبر اور خوشیوں کے نعرے تھے۔ سب سے زیادہ خوشی عورتیں اور بچے منا رہے تھے، جنہیں چھوٹے چھوٹے قلعوں میں بند کر دیا گیا تھا۔ وہ خوشی سے چیختے چلاتے باہر نکلے۔ مدینہ کی گلیوں میں مسلمان بہت مسرور پھر رہے تھے۔ فتح کے اس جشن میں بنو قریظہ کے یہودی بھی شامل تھے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں امن و امان میں رہنے کے عوض کچھ مراعات دے رکھی تھیں۔ ظاہری طور پر وہ مسلمانوں کو اپنا دوست کہتے اور دوستوں کی طرح رہتے تھے۔ اہل قریش کی پسپائی پر وہ مسلمانوں کی طرح خوشیاں منا رہے تھے، لیکن ان کا سردار کعب بن اسد اپنے قلعے نما مکان میں بیٹھا تھا۔ اس کے پاس اپنے قبیلے کے 3 سرکردہ یہودی بیٹھے تھے، اور اس وقت کی غیر معمولی طور پر حسین یہودن یوحاوا بھی وہاں موجود تھی۔ وہ گزشتہ شام اہل قریش کی پسپائی کی خبر سن کر آئی تھی۔ کیا یہ اچھا نہیں ہوا کہ ہم نے مسلمانوں پر حملے نہیں کیے؟ کعب بن اسد نے کہا۔ مجھے نعیم بن مسعود نے اچھا مشورہ دے دیا تھا۔ اس نے کہا تھا کہ قریش سے معاہدے کی ضمانت کے طور پر چند آدمی ارغمال کے لیے مانگو۔ اس نے یہ بھی کہا تھا کہ قریش اس سے دگنا لشکر لے آئیں تو بھی خندق عبور نہیں کر سکتے۔ میں نے نعیم کا مشورہ اس لیے قبول کر لیا تھا کہ وہ اہل قریش میں سے ہے۔ وہ اہل قریش میں سے نہیں، ایک یہودی نے کہا، وہ محمد کے پیروکاروں میں سے ہے۔ خدا یہودا کی قسم، تمہاری بات سچ نہیں ہو سکتی، کعب بن اسد نے کہا۔ وہ اہل قریش کے ساتھ آیا تھا مگر ان کے ساتھ گیا نہیں۔ اسی یہودی نے کہا، میں نے کل شام اسے مدینہ میں مسلمانوں کے ساتھ دیکھا ہے۔ اس وقت تک اہل قریش کا لشکر مدینہ سے بہت دور جا چکا تھا۔ پھر تمہیں کس نے بتایا ہے کہ وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پیروکاروں میں سے ہے؟ کعب نے کہا، میں ایسی بات کو کیوں سچ مانوں جو تم نے کسی سے پوچھا نہیں؟ میں نے اپنے ایک مسلمان دوست سے پوچھا تھا، یہودی نے کہا۔ میں نے نعیم کو دیکھ کر کہا تھا، کیا مسلمان اب قریش کے جنگی قیدیوں کو کھلا رکھتے ہیں؟ میرے دوست نے جواب دیا تھا کہ نعیم کب کا اسلام قبول کر چکا ہے، اسے مدینہ میں آنے کا موقع اب ملا ہے، پھر اس نے ہمیں مسلمانوں سے نہیں بلکہ مسلمانوں کو ہم سے بچایا ہے۔ کعب بن اسد نے کہا، اس نے جو کچھ بھی کیا ہے ہمارے لیے اچھا ثابت ہوا ہے۔ اگر ہم قریش کی بات مان لیتے تو مسلمان ہمارے دشمن ہو جاتے۔ ایک اور یہودی نے کہا، تم یہی کہنا چاہتے ہو نا کعب، مسلمان پھر بھی ہمارے دشمن ہیں۔ ہمیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نئے مذہب کو یہیں پر ختم کرنا ہے، ورنہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں ختم کرا دے گا۔ کیا تم نہیں دیکھ رہے کہ یہ مذہب جسے یہ لوگ اسلام کہتے ہیں کتنی تیزی سے مقبول ہوتا جا رہا ہے؟ تیسرے یہودی نے جو معمر تھا اس نے کہا، ہمیں اس کے آگے بند باندھنا ہے، اسے روکنا ہے، لیکن کیسے؟ کعب بن اسد نے پوچھا۔ قتل، معمر یہودی نے کہا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا قتل، ایسی جرات کون کرے گا؟ کعب بن اسد نے کہا، تم کہو گے کہ وہ ایک یہودی ہوگا، اگر وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے قتل میں ناکام ہو گیا تو بنو قینقاع اور بنو نذیر کا انجام دیکھ لو۔ مسلمانوں نے انہیں جس طرح قتل کیا ہے اور ان میں سے زندہ بچنے والے جس طرح دور دراز کے ملکوں کو بھاگ گئے ہیں وہ نہ بھولو۔ خدا یہودا کی قسم، معمر یہودی نے کہا، میری عقل تم سے زیادہ کام نہیں کرتی تو تم سے کم بھی نہیں۔ تم نے جو آج سوچا ہے وہ میں اور لیث بن موشان بہت پہلے سوچ چکے ہیں۔ کوئی یہودی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کرنے نہیں جائے گا، پھر وہ کون ہوگا؟ وہ قبیلہ قریش کا ایک آدمی ہے، بوڑھے یہودی نے جواب دیا۔ لیث بن موشان نے اسے تیار کر لیا ہے۔ میرا خیال ہے کہ اب وقت آ گیا ہے کہ یہ کام کر دیا جائے۔ اگر تم لوگ بھول نہیں گئے کہ میں بنو قریظہ کا سردار ہوں تو میں اس کام کی اجازت کیسے دے سکتا ہوں جو مجھے معلوم ہی نہ ہو کہ کیسے کیا جائے گا؟ کعب بن اسد نے کہا، اور مجھے کون بتائے گا کہ اس آدمی کو اتنے خطرناک کام کے لیے کیسے تیار کیا گیا ہے؟ کیا اسے ابو سفیان نے تیار کیا ہے؟ خالد بن ولید نے تیار کیا ہے؟ سنو کعب، بوڑھے یہودی نے کہا۔ یہودی حسینہ یوحاوا کی طرف دیکھا، میں یہ بات لیث بن موشان کی موجودگی میں سناؤں تو کیا اچھا نہ ہوگا؟ یوحاوا نے کہا، اس بات میں اس بزرگ کا عمل و دخل زیادہ ہے، ہم اس بوڑھے جادوگر کو کہاں سے بلائیں؟ کعب بن اسد نے کہا، ہم تم پر اعتبار کرتے ہیں، وہ یہی ہیں۔ بوڑھے یہودی نے کہا، ہم اسے ساتھ لائے ہیں۔
اور ہم اسے بھی ساتھ لائے ہیں جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کرے گا۔ اب ہم انتظار نہیں کر سکتے۔ ہم سب کو امید تھی کہ قریش غطفان اور ان کے دوسرے قبائل اسلام کا نام و نشان مٹا دیں گے، مگر ہر میدان میں انہوں نے شکست کھائی۔ ہم نے انہیں مدینے پر حملے کے لیے اکسایا تھا، وہ یہاں سے بھی بھاگ نکلے۔ خدا یہودا کی قسم، کعب تم نے مسلمانوں پر عقب سے حملہ نہ کر کے بہت برا کیا ہے۔ میں اس کی وجہ بتا چکا ہوں، کعب بن اسد نے کہا۔ وجہ صحیح تھی یا غلط؟ معمر یہودی نے کہا۔ وقت ہاتھ سے نکل گیا ہے، اب ہم قریش کی فتح کا انتظار نہیں کر سکتے۔ اس نے یوآوا سے کہا، لیث بن موشان کو بلاؤ، دوسرے کو ابھی باہر رکھو۔ یوآوا کمرے سے نکل گئی، واپسی آئی تو اس کے ساتھ لیث بن موشان تھا۔ وہ ایک بوڑھا یہودی تھا جس کی عمر 70 اور 80 برس کے درمیان تھی۔ اس کے سر اور داڑھی کے بال دودھ کی طرح سفید ہو چکے تھے، داڑھی بہت لمبی تھی۔ اس کے چہرے کا رنگ سرخ و سفید تھا۔ اس نے اونٹ کے رنگ کی کباب پہن رکھی تھی۔ اس کے ہاتھ میں لمبا عصا تھا جو اوپر سے سانپ کے پھن کی طرح تراشا ہوا تھا۔ لیث بن موشان کو یہودیوں میں جادوگر کے نام سے شہرت حاصل تھی۔ شہابدہ بازی اور کالے علم میں وہ مہارت رکھتا تھا۔ وہ مکہ اور مدینہ کے درمیان کسی گاؤں کا رہنے والا تھا۔ اس کے متعلق بہت سی روایات مشہور تھیں، جن میں سے ایک یہ تھی کہ وہ مردے کو تھوڑی دیر کے لیے زندہ کر سکتا ہے اور وہ کسی بھی مرد یا عورت کو اپنے تابع کرنے کی طاقت رکھتا ہے۔ یہودی اسے اپنا پیر و مرشد سمجھتے تھے۔ وہ جاندیدہ اور عالم فاضل شخص تھا۔ وہ کمرے میں داخل ہوا تو سب اس کی تعظیم کو اٹھے، وہ جب بیٹھ گیا تو سب بیٹھے۔ خاندان موشان کی عظمت سے کون واقف نہیں؟ کعب بن اسد نے کہا۔ خدا یہودا کی قسم، ہم میں سے کوئی بھی آپ کو یہاں بلانے کی جرت نہیں کر سکتا تھا۔ یوآوا شاید آپ کو لے آئی ہے۔ میں پیغمبر نہیں، کعب بن اسد، لیث بن موشان نے کہا۔ میں یہ خوبصورت الفاظ سننے کا عادی نہیں اور تعظیم و احترام کا وقت بھی نہیں۔ کوئی نہ بلاتا تو بھی مجھے آنا تھا۔ تم لوگ اپنے فرض کی ادائیگی میں بہت وقت ضائع کر چکے ہو۔ تم سے یہ لڑکی اچھی ہے جس نے وہ کام کر لیا ہے جو تمہیں کرنا چاہیے تھا۔ معزز موشان کعب بن اسد نے کہا، ہم نے ابھی اس انتہائی اقدام کی سوچی نہیں تھی۔ اگر ہم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے قتل جیسا خوفناک ارادہ کرتے بھی تو یوآوا کو استعمال نہ کرتے۔ ہم اتنی خوبصورت اور جوان لڑکی کو استعمال نہیں کر سکتے۔ کیوں نہیں کر سکتے؟ لیث بن موشان نے کہا، کیا تم فراموش کر بیٹھے ہو کہ ساری دنیا پر خدا یہودا کی حاکمیت ہوگی؟ داؤد کے ستارے کی قسم، بنی نوح انسان پر بنی اسرائیل کی حاکمیت قائم کرنے کے لیے ہم سب کو قربانیاں دینی پڑیں گی۔ ہمیں انسان کی فطری کمزوریوں کو اپنے ہاتھ میں لینا ہے۔ کیا تم نہیں جانتے کہ مرد کیا چاہتا ہے؟ اعلیٰ نسل کے 20 گھوڑے اور 20 غلام یوآوا کے ساتھ کھڑے کر دو۔ کسی سے بھی کہو کہ اسے جو پسند ہے وہ لے جائے۔ داؤد کے ستارے کی قسم، وہ آدمی 20 گھوڑے اور 20 غلام چھوڑ دے گا اور یوآوا کو لے جائے گا۔ اس محفل پر خاموشی طاری رہی۔ میں دیکھ رہا ہوں کہ تم میری بات نہیں سمجھ سکے، لیث بن موشان نے کہا۔ تمہارے دماغوں میں اپنی بیٹیوں کی عصمت سمائی ہوئی ہے۔ میری بات غور سے سنو، عصمت کا شرم و حیا کے ساتھ کوئی تعلق نہیں۔ یہ ایک ہتھیار ہے جو ہمیں اپنے دشمنوں کو بیکار کرنے کے لیے استعمال کرنا ہے۔ بدی کیا ہے، نیکی کیا ہے، میں جانتا ہوں۔ تم مجھے کیا جواب دو گے؟ یہ جواب صحیح ہوگا، لیکن جب تم دنیا کے کونے کونے تک یہودیت کو پہچاننے کی بات کرو گے تو بدی و نیکی کے معنی بدل جائیں گے۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم برائی اور بدی کو ختم کر رہا ہے۔ ہمیں برائی اور بدی پیدا کرنی ہے، مگر ہم خود برے اور بدکار نہیں ہوں گے۔ اگر تم روئے زمین پر پھیلی ہوئی نسل انسانی کو اپنی غلامی کے جہنم میں ڈالنا چاہتے ہو تو غیر یہودیوں کو جنت دکھاؤ، انہیں جنت کی حوریں دکھاؤ، انہیں میٹھی شراب پلاؤ۔ یہ لوگ بدمست حیوان ہیں، ان میں اور زیادہ حیوانیت پیدا کرو۔ یہ مت سوچو کہ اچھا کیا ہے اور برا کیا ہے، یہ دیکھو کہ یہودیت کی حاکمیت کے لیے کیا اچھا ہے، خواہ وہ برا ہی کیوں نہ ہو۔ اس نے یوآوا کی طرف دیکھا اور بولا، انہیں بتاؤ یوآوا، انہیں سمجھاؤ۔ یوآوا کے ہونٹوں پر مسکراہٹ آ گئی اور اس نے ایک کہانی سنا دی۔ یہ کہانی چند ماہ پہلے مکہ سے شروع ہوئی تھی۔ یوآوا نے شرم و حجاب کے بغیر سب کو سنایا کہ وہ قریش کے 3 نامور سالاروں خالد، اکرمہ اور صفوان کو اپنے حسن و جوانی کے تلسم میں الگ الگ گرفتار کرنا چاہتی تھی۔ اس نے انہیں آپس میں ٹکرانے کی سوچی تھی، لیکن ان میں کوئی بھی اس کے ہاتھ نہ آیا۔ اس نے یہ بھی سوچا تھا کہ وہ تینوں کے دلوں میں اپنے سردار ابو سفیان کی نفرت پیدا کر دے گی، لیکن خالد پتھر ثابت ہوا۔ یوآوا نے کہا،
इसने मुझे धुतकारा नहीं, लेकिन वो दिलचस्पी भी ज़ाहिर ना की जिसकी मुझे तवक्का थी। मेरा ख़्याल है अकरमा और सफ़वान पर खालिद का ही असर है। ये तीनों जंग व जदल के दिलदादा हैं, इसके सिवा कुछ सोचते ही नहीं। युहावा मायूस ना हुई, इसने अपनी कोशिशें जारी रखीं। खालिद से इसने तवज्जो जल्द ही हटा ली, क्योंकि इसके दिमाग में यही एक सौदा समाया हुआ था कि मुसलमानों को मैदान में शिकस्त देनी है और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मैदान जंग में या जंगी कैदी बनाकर कत्ल करना है। एक रोज़ युहावा मक्का से 4 मील दूर एक गांव में गई और दिन के पिछले पहर वहां से वापस चली। इसके साथ 2 लड़कियां और 3 आदमी थे। वो सब यहूदी थे और 2 घोड़ों वाली गाड़ी पर सवार थे। अभी आधा रास्ता तय भी नहीं हुआ था कि सहराई आंधी आ गई, जो रेत के टीलों को उड़ा ले जाती है। एक तो इसकी रफ्तार इतनी तेज़ होती है कि तंदुरुस्त आदमी भी पाँव जमा कर खड़ा नहीं रह सकता। अगर जिस्म का कोई हिस्सा नंगा रह जाए तो रेत इतनी ज़ोर से टकराती है कि खाल उतरती महसूस होती है। ऊँट घोड़े बेकाबू होकर भाग उठते हैं। अचानक रेत की एक दीवार जो ज़मीन से आसमान तक पहुंची हुई थी बड़ी तेज़ी से आई और इन यहूदियों की घोड़ा गाड़ी को इस दीवार ने निगल लिया। फ़िज़ा लाल हो गई। रेत के थपेड़े इतनी ज़ोर से पड़ने लगे जैसे बहरी तूफ़ान में मौजें उठ कर कश्ती में पड़ती और कश्ती को पटकती हैं। टीले जड़ों से उखड़ने लगे। सहराई आंधी में रुक कर खड़े हो जाना बहुत ही ख़तरनाक होता है। रेत इस तरह जिस्म से टकरा कर वहीं इकट्ठी होने लगती है जैसे कोई बेलचे से रेत फेंक रहा हो। कुछ देर बाद वहाँ रेत की ऊंची डेरी बन जाती है और इसमें एक इंसान दफन होता है, मगर वो जिंदा रह नहीं सकता। आंधी हमारे पहलू की तरफ से आई थी, युहावा ने सुनाया। घोड़े रेत से लदे हुए जकड़ बर्दाश्त ना कर सके और बेलगाम हो गए। उन्होंने अपना रुख आंधी के रुख के मुताबिक कर लिया और सरपट दौड़ पड़े। आगे छोटे बड़े घड़े आ गए। घोड़ा गाड़ी बड़े ज़ोर से उछलती डोलती और बेलगाम घोड़ों के रहम व करम पर उड़ी जा रही थी। गाड़ी के अंदर इस कदर रेत आ रही थी कि अपना आप भी नज़र नहीं आता था। एक जगह गाड़ी के एक तरफ के पहिए गड्ढे में चले गए या दूसरी तरफ के पहिए ऊंची जगह चढ़ गए। गाड़ी एक तरफ से इतनी ऊपर उठ गई कि इसका पहलू के बल गिरना यकीनी था, लेकिन गाड़ी ना गिरी। इसे इतना सख्त झटका लगा कि मैं जो इस तरफ बैठी थी लुढ़क कर बाहर जा गिरी। गाड़ी आगे निकल गई। मैं कलाबाजियाँ खाती गई, संभल कर उठी और अपने साथियों को पुकारा, मगर आंधी के जनाटों और इसकी चीखों में अपनी आवाज़ मुझे भी मुश्किल से सुनाई दे रही थी। मेरे साथ गाड़ी में जो बैठे थे उन्होंने शायद मुझे गिरते नहीं देखा था। अगर देखा था तो इनमें से किसी में इतनी हिम्मत ना थी कि मेरे पीछे कूद आता ताकि मैं तन्हा ना रहती। मैं इतनी खौफजदा कभी नहीं हुई थी और मैं ऐसी खौफनाक आंधी में भी कभी नहीं फंसी थी। आंधी में कुछ नज़र नहीं आता था। मेरे नीचे कोई रास्ता नहीं था। मुझे यह भी मालूम था कि घोड़े सही रास्ते से हटकर न जाने गाड़ी को किस तरफ ले आए थे। मैं चेहरे पर कपड़ा डाले आंधी के रुख में जा रही थी। पाँव जमते नहीं थे। युहावा को आंधी धकेलती ले जा रही थी। अचानक आंधी की चीखें बहुत ही बुलंद और डरावनी हो गई। युहावा पहले नीचे गई। वो घाटी थी जो वो आंधी के जोर पर उतर गई। फिर वो एक दीवार से टकराई। ये रेतीली मिट्टी की दीवार थी। युहावा इस पर हाथ रख कर आगे चलती गई। ये नशीबी जगह थी जिसमें मिट्टी के टेले और सराई दरख्त भी थे। यहाँ आंधी की चीखें ऐसी हो गई थी जैसे बहुत सी औरतें चीख चिल्ला रही हों। बात चीखें आंधी की लगती ही नहीं थी और ना ही इंसानों की। वो चुड़ैलों या दरिंदों की मालूम होती थीं। ये यहूदी हसीना जो अपने आप को निडर और दलेर समझती थी, खौफ से रो पड़ी। वो जानती थी कि आंधी थम जाएगी, लेकिन वो ये भी जानती थी कि किसी के हाथ चढ़ गई तो वो इसे इसके घर नहीं अपने घर ले जाएगा और ये भी हो सकता था कि कोई इसे ख़राब करके कत्ल कर जाए। रात आ रही थी। भेड़ियों का ख़तरा अलग था। कोई और ख़तरा ना होता तो ये ख़तरा मौजूद था कि वो मक्का के रास्ते से भटक आई है। सहरा में रास्ते की तलाश नामुमकिन होती है। भटके हुए मुसाफिर का अंजाम मौत होता है। वो थकन से नहीं प्यास से मरता है। इसे ऊँट के बड़बड़ाने की आवाज़ आई। इसकी दहशतज़दगी बढ़ गई, लेकिन इसे आंधी की आवाज़ समझकर इसने दिल को तसल्ली दी। इसे कुछ भी नज़र नहीं आ रहा था। वो मिट्टी की दीवार पर हाथ रख कर जा रही थी। ये दीवार बहुत बड़ा टीला था जो आगे जाकर घूम गया। ऊँट की आवाज़ एक बार फिर सुनाई दी। अब ये आवाज़ बहुत करीब से आई थी, इतनी करीब से कि युहावा रुक कर पीछे हटाई। अब इसे शक ना रहा, ये ऊँट की ही आवाज़ थी।
ऊंट अकेला नहीं हो सकता था, 2-3 आदमियों का वहाँ होना ज़रूरी था। आदमी इसके हमदर्द तो नहीं हो सकते थे, वो गुनाह और बदी का दौर था। यहोवा ने वहाँ से भागने का इरादा किया, लेकिन किस तरफ, कहाँ? वहाँ कोई पनाह नहीं थी। आंधी टीलों और खुश्क दरख्तों के दरमियान से गुजरकर हैबतनाक चीखें पैदा कर रही थी। यहोवा के पांव जैसे ज़मीन ने जकड़ लिए थे। उसे अपने उन आदमियों पर गुस्सा आने लगा जिनके साथ वो घोड़ा गाड़ी में जा रही थी। इन्हें इतना भी पता ना चला कि वो गाड़ी से गिर गई है। कोई ताकत थी जो इसे धकेल कर एक तरफ ले गई। वहाँ से दीवार की तरह सीधा खड़ा टीला अंदर को चला गया था। ये बड़ी अच्छी ऊँट थी। वो आंधी के थपेड़ों से महफूज हो गई। वहाँ 3-4 गज तक वो देख भी सकती थी। इसे ऊँट नज़र नहीं आ रहा था। दीवार के साथ साथ वो और अंदर गई तो एक गार का दहाना दिखाई दिया, लेकिन इसने अंदर जाने की जुर्रत ना की। वो रुक गई। अंदर आ जाओ, इसे एक आदमी की आवाज़ सुनाई दी। बाहर क्यों खड़े हो भाई, अंदर आ जाओ। यहोवा की बेख्तियार चीख निकल गई और वो पीछे को दौड़ी। जो ही वो इस ओट से बाहर निकली, आंधी ने इसके ऊपर इस तरह रेत फेंकी जैसे किसी ने बेलचे से फेंकी हो। यहोवा घबराकर पीछे को हटी। एक आदमी जो पीछे से आया था इसके सामने आ खड़ा हुआ। ओह, तुम औरत हो? इस आदमी ने पूछा। अकेली हो? तुम अकेली नहीं हो सकती, मेरे साथ 4 आदमी हैं। यहोवा ने अपना चेहरा ओढ़नी में छुपा कर कहा। इनके पास घोड़े हैं, इनके पास तलवारें और बर्छियां हैं। कहाँ हैं वो? इस आदमी ने कहा। तुम इनसे अलग होकर इधर क्यों आई थी? इन्हें इधर ले आओ, बड़ा अच्छा गार है, हम सब आसानी से इसमें बैठ सकेंगे। यहोवा वहाँ से ना हिली। इस आदमी ने इसे 3 बार कहा कि वो इन आदमियों को साथ ले आए, लेकिन यहोवा की ज़बान बंद हो गई थी। इस आदमी ने झपटा मारकर यहोवा की ओढ़नी खींच ली।